Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. हमसे सवाल हुआ कि मुतालबा है कि वज़ीर आज़म पहुँचें वहाँ पर, तो इस मुतालबे के बारे में आप क्या कहते हैं? मैंने कहा जी, वज़ीर आज़म हो, सदर हो, आर्मी चीफ हो, ये जो सरबराहान मुमलिकत होते हैं, ये मुमलिकत के सरबराह, सरपरस्त, हाकिम, बाप, माँ, रियासत माँ है ना, तो फिर बच्चा किससे कहेगा बात? शहरी किससे बात करेंगे? किससे मुतालबा करेंगे? और क्यों नहीं जाएंगे वो वहां? या आपने खामा-खा के खुद साख्ता गैर माकूल प्रोटोकॉल क्यों बनाए हुए हैं कि सदर वहां नहीं जाएगा और वजीर आजम वहां नहीं जाएगा? क्यों नहीं जाएगा? कहले जी यहां जाएंगे तो फिर दूसरे भी बुलाएंगे तो क्या होगा? दूसरों के पास भी जाओ, वो शहरी हैं इस मुल्क के, जो भी मजलूम। अच्छा, आपने डाकुओं को बकौल आपके और मजलूमों को एक कर दिया? आपके नजदीक जो गलत लोग हैं वो और मजलूम एक हैं? यकीनन ये ताबीर और ये अंदाज नागवार है। अल्लाह ने हुकूमत दी है मजलूमों को, अल्लाह ने औलवियत दी है मजलूमों को। अल्लाह चाहता है मजलूमों की बात। ला युहिब्बुल्लाह, सूरह मुबारक निसा आयत नंबर 47, ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सू मिनल कौल। अल्लाह को ऊंची आवाज में कोई बात जो किसी को नागवार गुजरे पसंद नहीं है। माइक पर बात ना करो जो किसी को नागवार गुजर रही हो। मुमकिन है, खुद खुशफहमी रखते हुए कह रहा हूं, मुमकिन है पूरे पाकिस्तान में जो इस वक्त धरने हैं, कोयटा के हजारा बिरादरी शिया मोमिनीन की हिमायत में, मजलूमों की हिमायत में, उसमें नौहे मातम तकरीरों की आवाजें बहुत से लोगों को नागवार गुजर रही हो। कुरान क्या कह रहा है? ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सू मिनल कौल, कौल की सूरत में, बोलने की सूरत में, नौहा हो, मरसिया हो, तकरीर हो, अगर किसी को बुरी लग रही है तो अल्लाह को अच्छा नहीं लगता। मगर आयत यहां पूरी नहीं हुई। इल्ला मन ज़ुलिम, मगर जिस पर जुल्म हुआ है, मंतूक का मफहूम यह है, जिस पर जुल्म हुआ है वो ऊंची आवाज में बात करे, चाहे किसी को बुरा लग रहा हो, अल्लाह को अच्छा लगता है। लिहाजा हम किसी को बुरा लग रहा है, हम किसी के जिम्मेदार नहीं है, हम पाबंदे हुक्म इलाही हैं। अल्लाह क्या चाहता है? अल्लाह चाहता है मजलूम बोले, अल्लाह चाहता है मजलूम की बात की जाए, मजलूम के हक में बोला जाए। अजीजान गिरामी, बहुत ज्यादा इस माना में लफ्ज खुशी का इस्तेमाल करना मेरे लिए तल्ख है कि मुज़ाकरात कामयाब हो गए, वज़ीर आज़म कोयटा पहुंचने की खबरें हैं। मेरे लिए कोई ये खुशी का लफ्ज़, हम में से किसी के लिए भी कोई लफ्ज़ ये मुनासिब नहीं है। वो मिसिंग पर्सन की माएँ जो यहाँ बैठी हैं, वो मिसिंग पर्सन की बच्चियाँ जो पूरे पाकिस्तान में अपने अजीज़ों की याद में, इंतज़ार में अपनी आंखें डेवड़ी पर बिछाई रहती हैं। मैं दसियों माओं को जानता हूँ जो रोते रोते मर गईं कि उनका बच्चा कब आएगा, नहीं आए। ये हमारा ज़ाहिरी तौर पर धरना वहाँ क्योंकि ऐलान हो गया है, तो ज़ाहिरी तौर पर हमारा ये धरना नौहा और मातमदारी के बाद शायद पूरे पाकिस्तान से ख़त्म हो जाए, लेकिन नहीं, अभी एहतजाज तो शुरू हुआ है। अब इंशाअल्लाह एक दूसरे मरहले में हम अपनी कौम की हुकूक की बहाली में दाखिल होंगे, और पूरे पाकिस्तान से जिन लोगों को तुमने गुम किया हुआ है, नहीं मालूम वो कहां हैं। हम हरगिज ये नहीं कह रहे कि उन्होंने अगर कोई जुर्म किया है तो उन्हें सजा नहीं मिलनी चाहिए। हम तो सिर्फ इतना कह रहे हैं कि उन्हें अदालतों के सामने पेश कर दो। अगर वो मुजरिम है तो हम भी तमाशा देखेंगे उनकी सजाओं पर। हम भी कोई तुमसे ये मुतालबा नहीं करेंगे कि अगर मुजरिम है तो उन्हें, हम तो अली के चाहने वाले हैं। हमारी तो अलिफ बे ये है कि जालिम से नफरत करना, मजलूम से प्यार करना। तशय्यो की अलिफ बे है, जो अलिफ बे से आगा और आशना नहीं है वो शिया नहीं हो सकता। अगर जालिम हमारे हुलिये में है तो हम उसके साथ नहीं खड़े होंगे, और मजलूम अगर उनके हुलिये में है तो हम उसके साथ खड़े होंगे। हमें मजलूम के साथ खड़ा होना है, चाहे मजलूम हिंदू हो, ईसाई हो, सिख हो, सुन्नी तो हमारी जान है। मजलूम बलोच हो, मजलूम पख्तून हो, कोई भी मजलूम हो, मौला अली के हुक्म के मुताबिक हम मजलूम के साथ खड़े हैं। और जालिम से हमारी नफरत
یہ قاعدہ قانون یہ علی مولا کا دیا ہوا نظام ہے، کونا للظالم ختما وللمظلوم عونا، ہمیشہ ظالم کے خصم اور دشمن رہنا اور مظلوم کے حمایتی اور مددگار رہنا. یہ ہماری الف بے ہے، یہ تشیع کی الف بے ہے. فلسطین میں ایک گھر بھی شیعوں کا نہیں ہے، فلسطین میں ایک گھر شیعوں کا نہیں ہے، مگر سب سے زیادہ فلسطینیوں کی اگر کوئی حمایت کرتا ہے تو وہ علی کے مرید ہیں، وہ مولا کے چاہنے والے ہیں. وجہ کیا ہے؟ حکم ہے مولا کا، وصیت ہے مولا کی، حکم ہے مولا کا کہ مظلوموں کا ساتھ دینا ہے، بس ساتھ دینا ہے. یہ بھی مسئلہ ہمارا بہت، میں شکر گزار ہوں رسانوں کا جو تشریف فرما ہوئے اور آج سارے دن پوچھتے رہے کہ ہم کہاں پہنچ رہے ہیں اور کہاں خطاب کریں گے. میرے لیے اور جگہوں پہ جانا بھی آسان تھا، مگر احترام میں اپنے دوستوں کے میں یہاں حاضر ہوا. اور عزیزو، اس 6 دن کے عمل نے جو کوئٹہ میں دھرنا ہوا، جو شہداء کی تدفین کا عمل کل صبح تک عمل انجام دیا جائے گا، اس نے ہمیں بہت کچھ سکھایا ہے. اس نے ہمیں بہت کچھ سکھایا ہے اور ہمارے دشمنوں کو بھی بہت کچھ سکھایا ہے اور ریاست کو بھی سبق پڑھایا ہے، حکومت پاکستان کو سبق دیا ہے. ہماری آپ کی دوستی اس ملت کی بنیاد پر ہے. میں ایک چھوٹا سا ذاکر اور خطیب، میرا عنوان، میری شناخت ایک ذاکری کی ہے. نشتر پارک کے ممبر سے بھی کہہ چکا ہوں اور 85 جگہ کلپ بن چکے ہیں کہ جس ممبر پر ہم بیٹھے ہیں اس سے اونچی کرسی نہیں ہے، تو پھر ہمیں کرسیوں کی کیا تلاش ہے؟ چھوٹی باتیں کرتے ہو، سینٹ کی بات اور اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین شپ کی بات، یہ تو ہم جسے مسکرا کے دیکھ لیں گے وہ سینیٹر ہو جائے گا. ہمیں کوئی لالچ نہیں ہے، کوئی مطلب نہیں ہے، کوئی ایجنڈا نہیں ہے، اور نہ ہی کوئی کسی ٹائٹل کا ہمارا ایجنڈا ہے. قیادت کا اور رہنمائی کا اور سیکرٹری جنرل شپ کا کوئی ایجنڈا نہیں ہے. فقیروں کی اولاد ہوں، فقیر رہنا چاہتا ہوں. لہذا غلط فہمیاں دور کریں. سب سے پہلا سبق تو دیا ہے ہم نے پاکستان کی حکومت کو، اس قوم کو پہچانو. تم علی کو کیا جانو گے؟ انہیں پہچان لو تو ڈبل پی ایچ ڈی ہو جاؤ گے. اس قوم کو پہچانو، جتنا ان پر تم دباؤ ڈالو گے یہ اتنا ہی پھیلتے چلے جائیں گے. 50 سال پہلے آسٹریلیا میں امام بارگاہ نہیں تھے، 40 سال پہلے کینیڈا میں امام بارگاہ نہیں تھے. تم نے پاکستان میں اتنا مارا پوری دنیا میں تشیع پھیل گئی. ہمارے خون کا اثر اہل بیت کے مکتب کی تبلیغ ہے. ہمارا دشمن اول تو پاکستان میں اپنا دشمن، ہم اپنا دشمن کسی کو نہ مانے، کوئی ہمارا دشمن نہیں ہے پاکستان میں. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اتنا بے وقوف ہے جو ہماری دشمنی کا ٹائٹل لیے پھرتا ہے، وہ ہمیں مار کر مسترب ہے، ہم مر کے مطمئن ہیں. پورا پاکستان ایک حوصلے کے ساتھ، ایک ہمت کے ساتھ. تو ایک ریاست کو پیغام، ایک حکومت کو پیغام گیا ہے کہ یہ قوم منظم قوم ہے،